सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। देखिए, अगर आप अपनी आंखों को सेहतमंद रखने के लिए मेरे बताए हुए तरीके पे अमल कर रही हैं या कर रहे हो, तो वो तो आपके पूरे जिस्म को फ़ायदा पहुंचाएगा। आपके मैदे को ठीक रखेगा, आपके जो गुर्दों के फ़ाल हैं उसको भी ठीक रखेगा। तो मैंने 3 फलों का नाम लिया था। आप आजकल लीची आ गई हुई है, लीची का इस्तेमाल कीजिए। पिछले दिनों जो है चेरी बहुत ज़्यादा थी, आपने चेरी का इस्तेमाल किया होगा। तो नमी का तो कुदरती तरीका, चेहरा बार बार धोइए। उसके बाद मॉइस्चराइज़र्स बहुत अच्छे अच्छे मिलते हैं मार्केट में, अच्छी कंपनियों के, आप वो लगा सकते हैं। फिर मॉइस्चराइज़र मिक्सचर्स और भी बहुत से होते हैं, मैं साथ साथ बताता चलता हूँ, इसलिए कि ख़वातीन जो हैं बहुत इससे परेशान होती हैं। देखें, आजकल खरबूजा है, तरबूज है और आड़ू है, बेतहाशा खाइए अगर आपको शुगर नहीं है तो। पानी जो है कम से कम आपको 2 लीटर पीना है, कम से कम 2 लीटर नहीं तो 2.5 लीटर वक्फे वक्फे के साथ। दरमियान में जो हमारे देसी मशरूबात हैं या हमारे मिल्क शेक हैं और लस्सी है, वो आपने ज़्यादा इस्तेमाल करनी है। सैलड्स के अंदर तमाम सैलड्स चेहरे के लिए बहुत मुफीद हैं, और उसमें सबसे ज़्यादा यह है कि आप खीरा खाइए, कुकम्बर, और खीरे का जूस बना के उसमें मिंट यानी पुदीने के पत्ते डालिए और चंद आधा एक नींबू डाल के आप उसे 1 या 2 दफ़ा जो है इस्तेमाल करें। आप इसका मास्क भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसको ग्राइंड करके मुँह धो लें, मुँह धोने के बाद ग्राइंड करने के बाद अपनी आराम से लेट जाइए लाइट में, और अपने आँखों के ऊपर जो है वो ठंडा ठंडा जो है खीरे का पेस्ट रख दीजिए और इसे 10 मिनट तक रहने दीजिए। फिर टिश्यू पेपर से साफ़ कर लीजिए और चेहरा धो लीजिए। दूसरा तरीका यह है कि अपने आँख के साइज़ से ज़रा बड़े तिरछे तिरछे कतले काट लीजिए, जो कि आपके साइज से, आँखों के साइज़ से बड़े हों, और उसके ऊपर जो है रोज़ाना 2 से 3 मरतबा जो है 5 से 10 मिनट तक जो है आप वो खीरे के कतले रखें। इसके अलावा हम आलू के कतरे भी आई साइड की तरह बना के जो है वो, लेकिन शर्त यह है कि पहले आपने चेहरा धोना है। चेहरा धोने के बाद आपने पानी के छींटे मारनी है अपने चेहरे पे, और अपने चेहरे को ज़्यादा ज़ोर से खुश्क नहीं करना। देखिए, मैंने अभी कहा कि आंखें ज़्यादा मलने से हल्के पैदा होते हैं, तो जो लोग चेहरा धोने के बाद समझते हैं कि तौलिए से वो अपनी जिल्द को रगड़ के सफ़ेद कर लेंगे या खुदा न खास्ता ये हल्के कम हो जाएंगे, तो ये एक गलत फहमी है। यहाँ मैं आपको बताता चलूँ, जो मुझे शुरू में बता देना चाहिए था, कि आँखों के डार्क सर्कल्स, आँखों की छाइयाँ बिल्कुल हर सूरत दुनिया में किसी भी जगह पे ख़त्म नहीं हो सकती जब तक कि आप प्लास्टिक सर्जरी नहीं करवाएंगे, और ये भी गारंटी नहीं है कि प्लास्टिक सर्जरी के बाद ख़त्म हो जाए। हमने तो आपको हर वो तरीका बताना है जो कि आपकी जिल्द को सेहतमंद रखे। अब खीरे और आलूओं के अलावा और कौन सी चीज़, आप ये जो बंद गोभी होती है इसको भी ग्राइंड करके जो है अपनी आँखों के ऊपर रख सकते हैं, और फिर जब ये खुशक होने लगे, आपको पता होता है, लेकिन ये ज़रा मुश्किल होता है जी कि आंखें बंद करके लेटना है, उसके लिए प्रॉपर कोच होनी चाहिए, उसके लिए टिश्यू पेपर होना चाहिए। तो ज़्यादातर लोग जो है ब्यूटी पार्लर्स की तरफ जाते हैं, लेकिन बेहतर है कि आप घर में किसी बहन भाई को ट्रेन करें कि जो है ये इस किस्म का घरेलू जो इलाज है वो आपके लिए कर सके। तो ज़रूरी तो वही हुआ कि जूसेस लीजिए, फ्रेश फ्रूट्स लीजिए, सैलड्स लीजिए, मशरूबात लीजिए। अच्छा, अब आते हैं धूप में ज़्यादा काम करना। ख़वातीन वैसे तो धूप में ज़्यादा काम नहीं करती, लेकिन सेंसिटिव जिल्द की ख़वातीन जो है उनको किचन की जो गर्मी होती है उससे नुकसान पहुंचता है। फिर मैंने शुरू में अर्ज़ किया कि आँख की साख्त, तो आँख के साथ आँख की तो ये दोनों पपोटे जो हैं बहुत जो है वो डेलिकेट हैं। अगर आपकी आँख का ऊपर का हिस्सा ज़रा बड़ा है या आईलिड बड़ा है, तो वो आपकी नीचे की आईलिड को ओवर शेडो करेगा, यानी उसकी जो झलक होती है, जो उसका साया होता है, वो नीचे पड़ता है। अब कुछ ख़वातीन जो है वो जो है जिसे काजल कहते हैं और सुरमा ज़्यादा इस्तेमाल करती हैं, तो वो पसीने से थोड़ा सा फैल जाता है, तो वो मुसलसल आपके नीचे के जो सर्कल है, जो आधा इंच का एरिया नीचे के पपोटे का है, उसको इफ़ेक्ट करता रहता है, और वो जगह स्याह हो जाती है, और फिर उस जगह के ऊपर वो परमानेंट दाग नज़र आना शुरू हो जाता है। तो देखिए, इस किस्म की जो चीज़ें हैं ना, जिन्हें हम काजल या सुरमा या और मुख्तलिफ़ किस्म की जो है आईब्रोज़ की चीज़ें मिलती हैं, ये बराए मेहरबानी आप घर में ना इस्तेमाल किया करें। आप उसी वक्त इस्तेमाल किया करें जब आप किसी फंक्शन पे जा रहे हो, या आप किसी को, आपकी कोई और बाहर अपार्टमेंट है, उस वक्त आप आँख का मेकअप करें। अब आपका मेकअप करने का भी एक तरीका है, वो ये है कि चेहरा धोना है, अच्छी तरह धोना है, बार बार धोना है,
تولیے سے صاف نہیں کرتے ہیں. اس کے لیے پیڈز ملتے ہیں, اس کے لیے ٹیشو پیپرز ملتے ہیں. آپ اس سے تھپ تھپا کے اسے خشک کیجیے, اور ایک موئسچرائزر جو ہے سب سے پہلے اوپر کے پپوٹے اور نیچے کے پپوٹوں کے اوپر جو ہے موئسچرائزر لگا کے 5 منٹ کے لیے بیٹھ جائیے. آج کل گرمی ہے, ٹھنڈے کمرے میں بیٹھیے. اس کے بعد جو ہے آپ جو ہے آنکھوں کا میک اپ شروع کیجیے. موئسچرائزر پہلے لگانا ہے, اس کے بعد سے اوور شیڈو کرنے والی کریمیں آپ نے لگانی. اب ڈارک سرکلز کے لیے بے تحاشا کریمیں اویلیبل ہے, اور میک اپ سے پہلے کے بھی, جیسے کہ ایزیلک ایسڈ ہے. ہم ایزیلک ایسڈ جو ہے چھائیوں کے لیے استعمال کرتے ہیں, وہی آنکھوں کے پپوٹوں پہ استعمال ہوتا ہے. دوسرا ہے خوجیک ایسڈ, وہ بھی ہم آنکھوں کے ارد گرد, اور خاص کر جس جگہوں پہ لوگ خواتین و حضرات میں سے جو لوگ شیو کرتے ہیں, بالخصوص مرد حضرات, تو بار بار کی شیو سے وہ جلد کالی ہو جاتی. ایک کیمیکل اور ہے جو کہ ہم آنکھوں کے گرد استعمال نہیں کرتے, وہ ہے ہائیڈروکوینین. ہائیڈروکوینین ہمیشہ 1% استعمال کی جاتی ہے, 2% و 4% اویلیبل ہے. ایز اے فیملی فزیشین میں وہ ریکمینڈ نہیں کرتا. اگر آپ کے چہرے کے اوپر چھائیاں ہیں تو رات کے وقت چہرہ دھو کے آپ اور جگہوں پہ لگائیں. آنکھ کے نیچے لگانے کی پھر ایک خاص ٹیکنیک ہے کہ آپ ایک چھوٹی سی تیلی یا ایک ٹوتھ پک لے لیں, اور ٹوتھ پک کو اس ٹیوب کے اوپر لگا کے ہائیڈروکوینین کے اوپر اپنے جو آنکھ کے یہ حصے ہیں ان کو ادھر نیچے اچھی طرح برائٹ لائٹ میں 3-4 ڈاٹس لگا دیجیے. 3-4 ڈاٹس لگا دیجیے. اب آپ کو یہ ضروری ہے کہ وہ آپ اپنے آنکھ کے قریب لے کے نہ جائیں, اور پھر دونوں جب اور یوں کر کے اس کو پھر تھوڑی دیر بعد سکویز کر کے یوں لے جائیں. کوشش کریں کہ آپ دیکھ رہے ہوں کہ وہ آپ کی اوپر کی آئی لڈ جو ہے اوپر کے پپوٹے کو ٹچ نہ کرے, اور یوں لگا لیجئے. اور اسی طرح جو ہے پھر ادھر بھی لگا لیجئے, ادھر بھی لگا لیجئے. یعنی یا ایک آنکھ بند کر لیجئے, ایک آنکھ سے دیکھتے رہیے, اس آنکھ کو اسٹریچ کر کے ہلکا سا یوں نیچے کی یہ جو آئی لیڈز ہے اس کو ٹچ نہ کریں, اور اوپر جو ہے آئی برو تک جا سکتے ہیں 3-4 ڈاٹس لگا کے. لیکن یہ جو ہے پہلے اپنے اسکن اسپیشلسٹ سے بات کر لیجئے, کیونکہ یہ افیکٹو طریقہ ہے, لیکن زیادہ جو ہے نہیں لگانا چاہیے, اور دن کے وقت لگانے سے جلد کو جو ہے بہت زیادہ نقصان پہنچتا ہے. اور لوگ عموماً جو ہے خواتین یا جتنے بھی ہمارے بیوٹی پارلر کی انٹرینڈ خواتین ہیں یہ لگاتی ہیں, اور اس کا بہت نقصان ہو جاتا ہے, اور بعد میں جو داغ پیدا ہوتے ہیں وہ کبھی نہیں جاتے, جلد جو ہے وہ جل جاتی ہے. اس لیے ہائیڈروکوینین جو ہے وہ ہمیشہ اسکن اسپیشلسٹ کے بتائے ہوئے طریقے پہ اور مقدار پہ استعمال کریں. اور بہت سی ایسی کریمیں آئی ہوئی ہیں آج کل, جو ہے اسپاٹ لیس کریم جو ہو گئی ہے اس کو کہتے ہیں, اس طرح 2-3 اور کریمیں ہیں. کچھ لوگوں کو ایگزیما ہوتا ہے آنکھ کا, تو ایگزیمس کریم لوگ استعمال کرتے ہیں, یہ کمبینیشنز ہوتی ہیں. اچھا دیکھیں, جلد کی الرجی جو ہے وہ بھی اس کو افیکٹ کرتی ہے. یہ نہیں ہے کہ یہ ڈارک سرکل آپ کو کچن میں ہو گئے اور آپ نے 2-3 بچے پیدا کر دیے تب ہو گئے, یا خون کی کمی ہو گئی ہے, یا ماواری جو ہے وہ ڈسٹربڈ ہے تو اسی سے ہو گیا. نیوٹریشنل ویلیو الگ چیز ہے کہ نیوٹریشن آپ کی برابر ہو, جو کہ بچوں میں الگ ہے, نوجوانوں میں الگ ہے, خواتین میں الگ ہے. بالخصوص دودھ پلانے والی مائیں اور پریگننٹ عورتوں کو ہائی پروٹین ڈائٹ جو ہے, ہائی وٹامن سی ڈائٹ جو ہے وہ ضرورت ہوتی ہے. اس کے علاوہ بھی جب خواتین کو یہ ہوتا ہے تو ایک چیز ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ جو خواتین جو ہے مڈل ایج میں موٹی ہونا شروع ہو جاتی ہیں, یا جن کی فیملی میں ماں یا بہنوں کو یہ ڈیزیز ہے اور وہ موٹا ہونا بھی شروع ہو گئی, اور ان کے خاندان میں اگر شوگر ہے, تو پھر اس مرض کو کہتے ہیں ایکینتھوسس نائگرانس, جو کہ گردن کے اوپر 2-3 لکیریں ڈالتا ہے, ڈارک پگمنٹڈ لکیریں, یا بغل میں ڈال دیتا ہے, یا جہاں آپ کا گوشت جاتا ہے وہاں گرے لائنز آ جاتی ہیں, یا ان جگہوں پہ چڈوں کے اندر جو ہے ہمارے جو ہے آرم پٹس کے علاوہ جو ہے ہمارا جو ہے فیمورل ایریا جو ہے جہاں سے ٹانگ اور ہمارا پیٹ جڑتا ہے اسکن پہ, ان فولڈز کے اندر بھی جو ہے جو اس کے اندر بھی داغ آنا شروع ہو جاتا ہے.